अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है वेंडलिज्म। इसका मतलब होता है तोड़ फोड़ या तखरीब कारी। वेंडलिज्म यानी जानबूझकर किसी की मलकियत को नुकसान पहुंचाना, तोड़ फोड़ करना। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हैं इस तरह के पैराग्राफ और स्टोरीज की मदद से अपनी स्पोकन इंग्लिश को, अपनी वोकेबलरी, अपनी ग्रामर को इम्प्रूव करना, तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Vandalism is the act of deliberately damaging or destroying public or private property. Vandalism मतलब तखरीब कारी या तोड़ फोड़। इस मतलब है द एक्ट यानी अमल या वो तरीका। ऑफ मतलब का। डेलिबरेटली इसका मतलब होता है दोस्तों जानबूझकर यानी इरादतन, इरादे से। डैमेजिंग मतलब नुकसान पहुंचाना या नुकसान पहुंचाने का। और या डिस्ट्रॉइंग यानी तबाह करना यानी मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का। पब्लिक मतलब सरकारी या अवामी। और या प्राइवेट मतलब निजी या ज़ाती मलकियत। प्रॉपर्टी कहते हैं दोस्तों मलकियत को, जायदाद को। Vandalism is the act of deliberately damaging or destroying public or private property. तोड़ फोड़ जानबूझकर अवामी या निजी मलकियत को नुकसान पहुंचाने या तबाह करने का अमल है। It includes breaking windows, spraying graffiti, damaging vehicles or destroying buildings. It मतलब ये या इसमें। Includes मतलब शामिल होता है या पर मुश्तमिल होता है। ब्रेकिंग मतलब तोड़ना यानी किसी चीज को तोड़ने का अमल। विंडोज आप कह सकते हैं खिड़कियां या दरवाजे। स्प्रेइंग मतलब स्प्रे करना, तहरीर करना। ग्राफिटी का मतलब होता है दोस्तों नक्शो निगार। ग्राफिटी यानी दीवारों पर नापसंदीदा तहरीरें लिखना। डैमेजिंग यानी नुकसान पहुंचाना। व्हीकल्स कहते हैं दोस्तों गाड़ियों को या सवारियों को। और या डिस्ट्रॉइंग यानी तबाह करना। बिल्डिंग्स यानी अमारतों को, तामीर शुदा ढांचे। इट इंक्लूड्स ब्रेकिंग विंडोज, स्प्रेइंग ग्राफिटी, डैमेजिंग व्हीकल्स और डिस्ट्रॉइंग बिल्डिंग्स। इसमें खिड़कियां तोड़ना, दीवारों पर नापसंदीदा तहरीरें लिखना, गाड़ियों को नुकसान पहुंचाना या इमारतों को तबाह करना शामिल होता है। वेंडलिज्म क्रिएट्स अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी। वेंडलिज्म यानी तोड़ फोड़ या तखरीब कारी। क्रिएट्स मतलब बनाती है, डालती है या पैदा करती है। अ नेगेटिव मतलब एक मनफी। इम्पैक्ट कहते हैं असर को या असरात। ऑन मतलब पर। सोसाइटी यानी मुआशरे पर, सोसाइटी कहते हैं मुआशरे को। मेकिंग प्लेसेस। मेकिंग मतलब बनाती है। प्लेसेस कहते हैं जगहों को, मकामात को। मेकिंग प्लेसेस यानी जो कि मकामात या जगहों को बनाती है। अनसेफ मतलब गैर महफूज, खतरनाक आप कह सकते हैं। एंड और अनप्लेजेंट यानी नाखुशगवार, नागवार आप कह सकते हैं। Vandalism creates a negative impact on society, making places unsafe and unpleasant. तोड़ फोड़ माशरे पर मनफी असर डालती है जिससे जगहें गैर महफूज और नागवार बन जाती हैं। It often occurs. It मतलब ये, often यानी अक्सर। occurs मतलब होता है या पैदा होती है या वाकया होती है। In schools, parks and public transport areas. इन स्कूल्स यानी स्कूलों में। पार्क्स यानी पार्क्स में आप कह सकते हैं तफरीही मकामात पर। एंड और पब्लिक ट्रांसपोर्ट। पब्लिक मतलब अवामी, ट्रांसपोर्ट मतलब नकलो हमल। ट्रांसपोर्ट यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने का जरिया, इसका मतलब भी होता है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट यानी अवामी नकलो अमल। एरियाज कहते हैं दोस्तों मकामात पर या इलाकों पर। It often occurs in schools, parks and public transport areas. ये अक्सर स्कूलों, पार्क्स और अवामी नकलो हमल के मकामात पर होती है। Many people engage in vandalism due to anger, boredom or peer pressure. Many people बहुत से लोग। engage का मतलब होता है दोस्तों मुलव्विस होना, शामिल होना। in vandalism यानी तखरीब कारी में, तोड़ फोड़ में। due to की वजह से। एंगर यानी गुस्से की वजह से।
بورڈم کا مطلب ہوتا ہے دوستو بوریت کی یا بیزاری جسے کہتے ہیں، اور یا پیئر پریشر یعنی ساتھیوں کے دباؤ کی وجہ سے. پیئر کہتے ہیں دوستو ساتھی کو، یا ہم عمر جسے کہتے ہیں، ہم عمر کا ساتھی. پیئر پریشر یعنی ساتھیوں کے دباؤ کی وجہ سے. Many people engage in vandalism due to anger, boredom or peer pressure. بہت سے لوگ غصے، بوریت یا ساتھیوں کے دباؤ کی وجہ سے توڑ پھوڑ میں ملوث ہوتے ہیں. Governments spend large amounts of money repairing vandalized property. گورنمنٹس یعنی حکومتیں، اسپینڈ مطلب خرچ کرتی ہیں، اسپینڈ مطلب خرچ کرنا، خرچ کرتی ہیں. لارج مطلب بڑی، اماؤنٹ کہتے ہیں دوستو مقدار کو، آف منی یعنی پیسے کی، لارج اماؤنٹ آف منی یعنی پیسے کی بہت بڑی مقدار. ریپیئرنگ یعنی مرمت کرنا یا مرمت کرنے پر. وینڈلائزڈ مطلب تخریب شدہ، تباہ شدہ آپ کہہ سکتے ہیں. پراپرٹی یعنی جائیداد پر. Governments spend large amounts of money repairing vandalized property. حکومتیں تباہ شدہ املاک یعنی جائیداد کی مرمت پر بڑی مقدار میں پیسہ خرچ کرتی ہیں. Strict laws and public awareness can help prevent vandalism. Strict laws یعنی سخت قوانین، strict مطلب سخت، laws یعنی قوانین، and or پبلک یعنی عوامی، اویئرنیس کہتے ہیں دوستو بیداری کو، آگاہی کو، شعور کو. کین ہیلپ مدد کر سکتی ہے. پریونٹ کا مطلب ہوتا ہے دوستو روکنا یا روکنے میں. وینڈلزم یعنی توڑ پھوڑ کو، تخریب کاری کو. اسٹرکٹ لاز اینڈ پبلک اویئرنیس کین ہیلپ پریونٹ وینڈلزم. سخت قوانین اور عوامی شعور تخریب کاری کو روکنے میں مدد دے سکتی ہے. People should respect public and private property because it belongs to the community. People should یعنی لوگوں کو چاہیے. Respect یعنی احترام کرنا. Public یعنی عوامی یا سرکاری. And or private یعنی ذاتی یا نجی. Property یعنی جائیداد کا. Because کیونکہ it belongs کا مطلب ہوتا ہے دوستو تعلق ہونا. It belongs مطلب یہ ملکیت ہوتی ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں اس کا تعلق ہوتا ہے to the community یعنی کمیونٹی کے ساتھ. People should respect public and private property because it belongs to the community. لوگوں کو سرکاری اور ذاتی جائیداد کا احترام کرنا چاہیے کیونکہ اس کا تعلق کمیونٹی سے ہوتا ہے. Taking care of our surroundings creates a better and safer environment for everyone. Taking care یعنی دیکھ بھال کرنا. Of our surroundings یعنی اپنے ارد گرد کے علاقے کی، اپنے ارد گرد کے ماحول کی. سراؤنڈنگز کہتے ہیں ارد گرد کی جگہ کو، ماحول کو. Creates مطلب پیدا کرتا ہے. A better مطلب ایک بہتر. And or safer یعنی زیادہ محفوظ. سیفر کا مطلب ہوتا ہے زیادہ محفوظ. Environment یعنی ماحول. For everyone ہر کسی کے لیے. Taking care of our surroundings creates a better and safer environment for everyone. اپنے ارد گرد کا خیال رکھنا ہر ایک کے لیے ایک بہتر اور محفوظ ماحول پیدا کرتا ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.